हर इंसान पर दुनिया के परेशानों मसाइलों के घेर में और हर इंसान दे सोच के प्रोत ते का दुआ कई नो वही खुदा परेशानी कबल तम वही नो या अल्लाह परेशानी में दा चाहता दा माल परेशानी दा चा सरनिश्ता परेशान है चा सरश्ता परेशान है द चा बची निश्ता परेशान है और द चा बचिश्ता पागे के परेशान है द चा ज़मका कोर निश्ता परेशान है और द चा ज़मका दा कोर दे के परेशान है दा वली दा खलक परेशान है के पराते दे और टोल जुन पदे परेशान है के तेर शो सार नमा खाम मासखुताना पूरे दा परेशानी और ब्या के द शपी उदशी न पगोलू दकीगी वे खूब न राजी दा ददी ओसो वजदी जमारो ननंद तज यो सलूर सीजुना खेम अवजी बम दरताव खेम और दा आगे इलाज बम दरताव खेम सलूर सीजुना कदा सलूर कारा मुंगतासो करल दो इंशाअल्लाह चे इस किस्म परेशानी बमुंगा तासो तनी न बदा माल परेशानी भी न बदा बच्चो भी न बदा खजी भी न बदा मोरो प्लारी न बदा गावंडी भी न बदा मरजी और न बल तकलीफी आजमाइश करामशी बीमारी और तकलीफ खुद तब आगे के मुतमईन खुशहाल बे फरियादो न बन के लुम्बे दादी ची मुंगसार वक्ती पासो नो हर इंसान द गुनाह पर सोच के पासी द अल्लाह द रजा सोच इसो कम न कहे कहो दुकानदार दे दे के खमश तक गोरे टोल नहीं आदो यो दुकानदार दे अगर चे सार वक्ती पासी नो पदे सोच पासी चेनन बज सो न पैसे गटम और दबल मुसलमान जेब बज सिंग हुआ जब सिंग दा द्वेम नंबर और द्रेम नंबर सीज दो एक नंबर पसीस खर्च कम दा गड़े वाला शे बज द सूचा सोत्र पशी सिंह खर्च कम दा शे बज कमजोर पख सिंह खर्च कम दा दो कौ टगी चे पदे सौदा के कोम दे इंसान नबे सिंह पटा कम चे दे पे नशी और जे खर्चा कम और जबदा खराब माल दे खसर सिंह यौजे कम के दा बासम और पैसे सिंह और गटम दे ब सिंह खुदे खुशहाल है तो जे दा खुदे बंदा खपके और दा खुदे दा बंदा जे बे और दा अल्लाह बंदा जलीला के और रसवा के नो अल्लाह बता सिंह खुशहाल है वो लग सोच और अकल और फिक्र पकार दे यो जमींदार दे के सार वक्ती पटी तजी दे पदे सोच दी चे जनन वक्ती लाड़शम और बखवर कोम चे परदे बज सिंग हुआ और कदे यवे कई दे पदे सूची चे सोकनी कि दा यवे दे परदे पुली तयादा सस्कोर आलम कमो दा परदे पुले लगा उन्दे उतराशम और कदे सामान खरसई सब्जी खरसई और दे गोते डकई नो दी के दे फसल तगूरी पदे सूच के पदे मटरों के खुपा खमशता और दे के खुवाला दानमशता कि दा बज सिंग पखरेटो बासम दा गोते ब सिंग वाला कम चे शे पके लग राजे और दे पड़े रसिंग खरसा कम दा टमाटर स्खा बज सिंग और बासम दा स्खा बलान दे कम दे अगेल सोचू न कई और फिक्रू न कई पसोचो फिक्र के प्रोते बाग वाला पदे सोचो फिक्र के प्रोते ये दा खराब से बस बंदे का लगा खैर बंदे का ये दा खराब में वह पदे खद सिंह और बासम दा सोच ये दमुंग उस्तासो दे कि दा बल जेब सिंह हुआ यो डॉक्टर के जिसार क्लिनिक था अपदे सोच के दे कि यो मरीज माल राग दा जेब बजब संग हुआ दता बद एक्सरे जरूरत नहीं हो जब होता लिकम एक्सरे वाला सर बजमा खबर ही चीनी में स्तावने में जमा
الټراساؤنډ به ضرورت نه و، زه به یې ورته لیکم، هغې سره به زما خبرې چې 100 روپۍ به پکې ماله راکړې. د لیبارټرۍ ضرورت به نه و، زه به یې ورته لیکم، هغه سره به زما خبرې چې ماله به 100-200 روپۍ راکړې د مریض. او بیا چې کم دارو د ښه کمپنۍ په 1.5 او 200 روپۍ کېږي، زه به ورته د هغه 500 روپو لیکم، دا 600 به لیکم چې ما ته هلته فایده میلو شي. دا سوچ دی. یو انجینیر چې سار پاسي هم په دې سوچ کې چې دا سکول خو ټیکهدار اغشتی دی، څونه کمیشن به ته علم، خراب سیخ دی ولګئ، کمزورې دی ولګئ، لږ سیمنټ دی ولګئ، خو چې زما پیسې پکې راوځي. دا سیز دی د مارونو چې موږ یې پریشانو کې اچولي. مال ډېر ګټي، خو چاته د زوی پریشانی ده، چاته د ښځې پریشانی ده، چاته د مور او پلار پریشانی ده، چاته د ګاونډي پریشانی ده. او که دا پریشانی اسم نه د قبر پریشانی خوړو چاته تللی نه ده، دا خیرت پریشانی خوړو چاته تللی نه ده. دا به څه کوم؟ دا دومره پیسې چې مونږ ګټو په حرامې ګټو، دا زمونږ دا خو معمولی شی دی. دا لوی خلک، دا صدران او دا وزیر زمان او دا وزیران او دا غټ سرمایه داران چې ګټي، واخ واخ دې په 100 او په 200 کې ګټي. هغه څه کوي؟ هغه غون میل د چینو والی وي، دا چینی زما شو دا به نه خرڅوي په بل چا، بل مالدار دی هغه بل غون میل والی د چینو وي، دا به په بل چا نه خرڅوي، دا زما شو په دې باندې. ټول سرمایه دار یو ځای شي او خپل منځ کې تقسیم وکړي، او چې په مارکیټ کې څومره چینی وي هغه غون په خپله والي، بیا خوندي کې نه خرڅوي. ریټ وخیږي د 100 نه 200 ته او 200 نه 300 ته، او بیا ټک چې هغې خرڅ کړي نو خلکو باندې د 100 روپو شی په 300 خرڅېږي. دا پیسه چا لګټي؟ دا خدای خو د اربونو مالک دی، دی خو د کروڑونو مالک دی، دا خدای نه مني. پته ولګېده، یو سوچ ذهن لراغی چې دا خلک اسې ځان ته مسلمانان وایي چې موږ مسلمانان یو، خو چې د مسلمانۍ کم سوچ دی او د الله د وینا